अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। शुक्र है खुदा का। ब्लॉग आज 6 बजे स्टार्ट कर रही हूँ क्योंकि काम बहुत सारे करने थे और काम रुक जाते हैं। अगर आप ब्लॉग स्टार्ट कर लें तो फिर बहुत मसला होता है। आज इनको भी सबको शावर दिया है, खैर रोज़ देती हूँ, आज ज़रा प्रॉपर दिया है और सारी सफाइयों वगैरह से फ्री होके कपड़े वगैरह धो के फ्री हो गई हूँ। अब जा रही हूँ किचन में और जाके आधी से ज़्यादा चीज़ें तो वैसे अहमद ने बना दी हैं, जिसमें उसने जेली, फ्रूट चाट और चॉकलेट केक तो बना दिया है। बाकी अब जो है मुझे सिर्फ मैकरोनी बनानी है और पकोड़े वगैरह, और रात के खाना बनाना है बिरयानी। तो बस चलते हैं और शुरू करते हैं। यहाँ पे अहमद ने जेली बना के रखी है, साथ फ्रूट चाट बना के रखी हुई है, साथ ब्राउनी टाइप चॉकलेट केक बनाया हुआ है। हाँ, चिकन मैंने वॉश करके रख दी थी, साथ जो है मैकरोनी भी जो है बॉईल कर दी थी मेरे हस्बैंड ने। और ये अब मुझे पील करना है जल्दी से और बनाना है। तो बस शुरू करते हैं, टाइम बहुत कम है और काम बहुत ज़्यादा है। और मैंने चिकन जो है वो रेडी करके रखी है मैकरोनी के लिए, तो बस जल्दी जल्दी शुरू करते हैं। बनाए हमारा फेवरेट ही बना। तो आज ना मैंने अपने काम ज़रा जल्दी निपटा लिए हैं, अल्लाह का शुक्र है। बिरयानी चढ़ा दी है मैंने, मतलब मसाला उसका रेडी करके मैंने रख दिया चूल्हे के ऊपर, और राइस भी जो है मैंने। वालेकुम सलाम। मम्मा आज मैं ब्लॉग में बड़ी लग रही हूँ। बहुत बड़ी हो रही है माशाल्लाह, बड़ी हो गई हैं। छोटी सी होती थी जब मैंने व्लॉग्स शुरू किए थे, अब माशाल्लाह बड़ी हो गई है ना। और कल से जो है ना ठंडक हो गई है, कल से हो गई है सर्दी दोबारा से, जो चली गई थी। अनाया की ड्रेस देखें, अनाया देखो, उसके साथ पम्प्स पहनने चाहिए थे तुमने, ये वाले शूज़ पहनने, क्योंकि भागती है इस वक्त, खेलती है। और ये देखो, तो मम्मा ने कल ही हेयर कटिंग किया और नहीं आज हेयर कटिंग की है। नहीं तो कल की, नहीं आज की है। कल की नहीं आज की है। अरे कल की थी, आज तो की नहीं, कल की। कल की थी। तो आप बताएं मेरे हेयर कट कैसी लग रही है। हाँ, रिफ्रेश किया तुम्हारा हेयर कट, क्योंकि हाँ, तो बहुत। गाइस आप इंग्लिश में जवाब देना, मुझे उर्दू में नहीं आता। ओके, ठीक है ठीक है, जवाब देंगे। आप वेट करेंगी फिर? यस। ओके। हेलो, वालेकुम सलाम। अम्मा सो रही? जी सोई नहीं है? करो, गाड़ियाँ आती हैं, एक मिनट। अनाया ने यहाँ पे हैजॉग देखना है और हैजॉग बाहर आ गया है, वो देखने जा रहे हैं। कहाँ है? ये देखो कौन जा रहा है। ए बेटा भगाओ नहीं उसको, ये देखो। नहीं नहीं, मारना नहीं बेटा, मारना नहीं, मारना नहीं, ऐसे किसी जानदार को नहीं मारते। नहीं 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 नहीं।
تو یہاں پہ رات کا کھانا بھی ریڈی ہو چکا ہے اور مما نے یہاں پہ بریانی میری فرمائش میں بریانی بمبے نہیں ہے اس بار نارمل بریانی، لیکن اس کا ٹیسٹ بھی ویسے اچھا آئے گا، اور ساتھ میں یہ آپ کے رائتا بنایا کھا لیے پاستا ہے نا بریانی بنی ہوئی تو پاستا کھا لیے. کھا رہی ہوں. اچھا ٹھیک ہے. تم نہیں رکھو روزہ ذہن طبیعت صحیح نہیں ہے. سو جاؤ نا یار، پھر صبح مدرسے کے لیے دیر ہو جاتی ہے نا. سو جاؤ نا، 3 بج رہے ہیں اور یہ سو کے نہیں دے رہی ہے، اور میں بلکہ 3:20 ہو رہے ہیں، تو بس میں سحری بنا دیتی ہوں. تو سحری میں نے یہاں پہ بنا دی ہے. آج جو ہے صبح سے زین کی طبیعت کافی خراب ہے، کافی ہیڈیک ہے اس کو، اور اس کے علاوہ فیور بھی ہو رہا ہے، تو اس کو بھی میں نے جو ہے میڈیسن دی ہے. میں نے منع کیا اسے ویسے تو روزہ رکھنے کے لیے، کیونکہ تھکان بھی ہو جاتی ہے اور ایگزاسٹ بھی ہو جاتا ہے، کیونکہ انسٹیٹیوٹ بھی جانا ہوتا ہے، پلس پھر تراویح بھی پڑھنی ہوتی ہے، تو ذرا سا ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے. تو میں نے کہا ایک آدھ دن میں طبیعت صحیح ہو جائے تو پھر رکھ لینا. بہرحال سحری میں نے بنا دی ہے، جس کو سحری کرنی ہوگی وہ کر لیں گے، کیونکہ میں تو کرتی نہیں ہوں سحری نا. اور میرے ہسبینڈ جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ لسی پی لیتے ہیں اور پانی پی لیتے ہیں، دیٹس اٹ، اس سے زیادہ کچھ نہیں، کیونکہ رات کو کچھ کھایا نہیں جاتا ہے. تو برتنوں کا ڈھیر لگا ہوا ہے، کیونکہ احمد نے ابھی مووی نائٹ کی تھی تو ڈھیر لگا دیا ہے. انائی کپڑے کس نے رکھے ہیں وہاں طے ہوئے ہوئے یار؟ میں نے ابھی سارے صوفے صاف کیے تھے، وہاں صفائی کی تھی، یہ دوبارہ کس نے رکھے ہیں کپڑے اس کے اوپر صوفوں پہ؟ جو ویسے پھیلاوا نہیں کرو نا یار، سمیٹ کے جانا، میں لیٹنے جا رہی ہوں. زہیب کو بھی دانتوں میں کافی پرابلم ہو رہی ہے، جس کو اینٹی بائیوٹک اور ساتھ جو ہے پین کلر دے رہی ہوں. بچے پالنا اتنا آسان نہیں ہوتا جتنا لوگ سمجھتے ہیں کہ بہت آسان ہے. آپ کو بچوں کو لک آفٹر کرنا پڑتا ہے، ان کی ہر چیز کو دیکھنا پڑتا ہے، ان کا خیال رکھنا پڑتا ہے، جو کہ خیر پیرنٹس کا فرض بھی ہے. صبح کے 3:45 بج گئے ہیں، آپ کے سامنے ہی ہیں، اور کام نہیں ختم ہوتے. بہرحال کچن وغیرہ میں نے صاف کر لیا، اور بس اب چلتے ہیں اور تھوڑا ریسٹ کرتے ہیں، تھکان بہت ہے. تو انشاءاللہ ایک نئے ولاگ میں کل حاضر ہوں گے. جب تک اپنی فیملی کا خیال رکھیں، اپنی دعا میں ہمیں یاد رکھیں. گڈ نائٹ، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.